मृत्यु का, और बाकी सब एस्पेक्ट्स हमारे हाथ में है। पर हम मनुष्य कितनी मर्जी मेहनत कर ले, लाभ और हानि ईश्वर की रजा से मिलेगी उसे। और अगर कोई चीज में हम लोग प्रॉफिट और लॉस और हाँ और मान और सम्मान, ये दोनों चारों चीजें भी ईश्वर के ही हाथ में है, ऐसा मैंने महसूस किया। तो आप इस पर बताएं बाबा जी। मेरे ख्याल में तो सब कुछ ईश्वर के हाथ में है। आप ईश्वर से कनेक्ट कितना होते हैं और उसको मना कितना लेते हैं, बस ये आपका नसीब है। ईश्वर दोनों हाथ जो है ना बोरी में डाल के बैठा हुआ है, अब आपने झोली फैला के उससे लेना है, आप कितना ले पाते हो ये आपका मुकद्दर है। आप लगे रहो। आप अगर आप लगे रहोगे डटे रहोगे उस दर पे, तो यकीनन आप ऐसे ऐसे कारनामे कर दोगे कि जो ना आपके नसीब में होंगे, ना भाग में होंगे, ना तकदीर में होंगे, ना मुकद्दर में होंगे, कहीं नहीं होंगे। मगर रब के यहाँ तो नहीं है ही नहीं है, वो देने पे आ जाए तो वो दे दे। वो एक आदमी था ना, तो वो किसी पूजा पाठ वाली प्लेस पे ना बैठ के तो रब से बातें करता था। रब्बा मैं तेरे दरबार में हाजिर हूँ, रब्बा मैं तेरे दरबार में हाजिर हूँ, रब्बा मैं तेरे दरबार में हाजिर हूँ। तो आगे से आवाज आए जा रही थी, नहीं तू हाजिर नहीं है, नहीं तू हाजिर नहीं है, नहीं हम तेरी हाजिरी को नहीं मानते, नहीं तू हाजिर नहीं है, हम तेरी हाजिरी को नहीं मानते। तो ये आदमी अपनी रट लगाए जा रहा था कि रब्बा मैं तेरे दरबार में हाजिर हूँ, रब्बा मैं तेरे दरबार में हाजिर हूँ। और आगे से आकाशवाणी आई जा रही थी, नहीं तू हाजिर नहीं है, तू हमारे दरबार में नहीं है, नहीं हम तेरी हाजिरी को नहीं मानते। इस भाई साहब को 11 वर्ष बीत गए यही काम करते हुए। किसी आदमी ने इनको देखा कि ये लगातार रब से यही बातें कह रहा है कि रब्बा मैं हाजिर हूँ, रब्बा मैं हाजिर हूँ, रब्बा मैं हाजिर हूँ। तो आगे से इसको रब की यही आवाज आए जा रही है कि नहीं तू हाजिर नहीं है, हम तेरी हाजिरी को नहीं मानते। वो 2-2.5-4 सालों के बाद फिर दोबारा गया तो उस बंदे को देखा कि वो उधर बैठा हुआ फिर वही सदा लगाया जा रहा है, रब्बा मैं हाजिर हूँ, मैं तेरे दरबार में हाजिर हूँ, मैं तेरे दरबार में हाजिर हूँ। आगे से फिर वही आवाज आ रही थी, नहीं तू हाजिर नहीं है, हम नहीं मानते तेरी हाजिरी को, तू हाजिर नहीं है। उसने उस आदमी से कहा कि यार तू इधर से जाता क्यों नहीं, दफा क्यों नहीं होता, तुझे जब बार बार आगे से आवाज आ रही है कि नहीं है तेरी हाजिरी और हम नहीं मानते तेरी हाजिरी को, तो तू ऐसे ही फिर इधर क्यों बैठा हुआ है? जाओ जाके कोई और काम करो। इतने सालों से मैं तुम्हें देख रहा हूं, मैं 3 साल पहले आया था तब भी यही चल रहा था, अभी भी यही चल रहा है। तो जब एक दफा आपको आगे से आवाज आ गई है कि नहीं तू हाजिर नहीं है और हम नहीं मानते तेरी हाजिरी को, तो फिर इधर बैठने का क्या तुक बनता है? जाओ तुम अपना जाके कोई काम करो। तो उसने उस आदमी से कहा कि भैया दूसरा दर मुझे तू दिखा दे, दूसरा दर मुझे तू दिखा दे, बतला दे, मैं चला जाता हूं। जब कोई दूसरा दर ही कोई नहीं है तो मैं कहां जाऊं? मैं तो भाई इसी दर पे बैठूंगा और मैं तो ऐसे ही करूंगा। मेरे पास तो दर ही एक है, खुदा भी एक है और उसका दर भी एक है। कोई दूसरा खुदा नहीं, इसलिए कोई दूसरा दर नहीं। तो जब दर एक है, दरबार एक है, तो मैं तो इसी दरबार में भाई ऐसे ही बैठा हुआ यही सदा लगाऊंगा, रब्बा मैं हाजिर हूं। ये रब का काम है कि वो मेरी हाजिरी को मानता है या नहीं मानता, वो उसकी मर्जी है। बस जो ही इस बंदे ने ये शब्द कहे हैं ना कि मेरे पास कोई दूसरा दर नहीं, बताओ मैं जाऊं कहां, तो गैब से निदा आई, आकाशवाणी आई, मेरे बंदे हमने तेरी पिछली भी सारी हाजिरियां स्वीकार करी, तेरी अब की हाजिरी भी स्वीकार करी, और इसके बाद भी तेरी जितनी हाजिरियां होंगी वो भी स्वीकार करी। तेरी एक एक सांस, तेरा एक एक पल भी हमने स्वीकार किया, और रिमेनिंग लाइफ में भी तू जितने सांसें लेगा तेरी हर सांस हमारे दरबार में स्वीकार है। मेरी जान, ये हमें
کیوں بھول جاتے ہیں کہ مالک وہی ہے؟ ہم پابند ہو سکتے ہیں اپنی ڈیسٹنی کے، اپنے بھاگ کے، اپنے مقدر کے، اپنے تقدیر کے، رب پابند تھوڑا ہے۔ رب کو کسی نے باندھا ہے؟ رب کو کوئی باندھ سکتا ہے؟ رب کو کوئی کمپل کر سکتا ہے، مجبور کر سکتا ہے، پکڑ سکتا ہے؟ جب رب کے ساتھ یہ چیز ہے ہی نہیں ہے کہ کوئی اسے کمپل کر دے، کوئی اسے مجبور کر دے، کوئی اسے باندھ دے، وہ آزاد ہے، ایک ہی تو آزاد ہے اور وہ خدا ہے، باقی تو کوئی بھی آزاد نہیں۔ ہم بندھے ہوئے ہیں، ہماری لمٹس ہیں، خدا نہیں کہیں بھی بندھا ہوا، اس کی لمٹ نہیں ہے بخشنے میں، وہ بخشنے میں اپنی مرضیوں کا مالک ہے، اور کب بخش دے اسے کوئی نہیں پوچھتا، بغیر وجہ کے بخشے یا وجہ کے ساتھ بخشے، کچھ کرنے پہ بخشے یا بغیر کیے کے بخشے، مانگنے پہ دے یا بن مانگے دے دے، یہ بھائی اس کی مرضی ہے۔ بینگ اے ہیومن بینگ، ہمارے اوپر یہ رن ہے کہ ہم اس رب کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑے رکھیں اور اس رب سے ہر ایک چیز مانگتے رہیں۔ جو بھاگ میں لکھی ہے رب وہ بھی دے، جو بھاگ میں نہیں لکھی رب وہ بھی دے، جو مقدر میں ہے رب وہ بھی دے، اور جو مقدروں میں بھی نہیں ہے رب وہ بھی دے، جو مانگنے سے ملنی ہے رب وہ بھی دے، اور جو بن مانگے عطا کرنی ہے رب وہ بھی دے، جو اس نے اپنے سے دینی ہے رب وہ بھی دے، اور جو اپنے پیاروں کے صدقے سے دینی ہے رب وہ بھی دے۔ در صرف رب کا، اور مانگنے کے لیے ہماری ایک جھولی۔ یار کتنی سی جھولی ہے، اور کتنی سی زندگی ہے، کتنی سی سانسیں ہیں۔ اگر ہم اپنی ریمیننگ لائف کی ہر سانس بھی رب کے نام کر دیں تو کتنے ہم نے کوئی کروڑوں سال جی لینا ہے، کتنا اور جی لیں گے؟ تو سونے کے دے دینا جو کچھ آپ دے سکتے ہو، اپنی ساری سانسیں اس کے نام کر دو نا، ساری ارداسیں اس کے نام کر دو نا، ساری دعائیں اس کے نام کر دو نا، پھر اس کے کرم کو چھلا کھاتے ہوئے دیکھنا کہ وہ کتنی چھلکیاں لیتا ہے اور کس انداز سے نوازتا ہے۔ ہم رب کو بنا لمیٹائز کر کر کے دیکھنے کے عادی ہو گئے ہیں، رب کو بھی چیزوں میں نہ باندھ باندھ کے دیکھتے ہیں۔ رب بندھا ہوا نہیں ہے، باقی ہر چیز بندھی ہوئی ہے، ہر چیز پابند ہے، رب پابند نہیں ہے۔ میری دعا ہے کہ رب ہر ایک کی زبان پہ آئی ہوئی ہر پرارتھنا، ہر دعا کو سویکار کرے، وہ چاہے بھاگوں میں لکھی ہے، چاہے بھاگوں میں نہیں لکھی ہے، وہ چاہے اس کی ڈیسٹنی میں ہے یا نہیں ہے، بس ہمیں اتنا پتا ہے، اس کے یاروں نے ہمیں ایک بات سکھائی ہے، مانگنے سے باز مت آئیو، مانگنے سے باز مت آئیو، مانگنے سے باز مت آئیو، مانگتے رہیو، مانگتے رہیو، مانگتے رہیو، ایک نہ ایک دن اس کے دربار سے ضرور جواب ملے گا، ضرور عطائیں ہوئیں گی، ضرور بخششیں ہوئیں گی، ضرور آپ کی جھولی کو رنگ دیا جائے گا۔ جے